दौरा तफसीर कुरान पाक का आगाज़ इंशाअल्लाह 24 जनवरी और 25 रमज़ान मुबारक इख्तिताम होगा। और ये भी मैं आपको साथ बता दूं, दौरा तफसीर कुरान पाक में जहां हम कुरान पाक की तफसीर खूबसूरत अंदाज में लाते हैं, वहां हमारी कोशिश होती है, चूँकि फितनों का ज़माना है, 10 से 15 मज़ामीन जिस पर जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब आप खैरियत से होंगे। शाबान और रमज़ान के बबरकत महीनों में पाकिस्तान में इशाअत तौहीद व सुन्ना के बुजुर्गान दीन ने एक शानदार इल्मी और रूहानी तरतीब कायम की हुई है। इसके तहत सिर्फ 2 माह के कलील अरसा में तुलबा को मुकम्मल कुरान पाक की तफसीर पढ़ाई जाती है। अब यही सिलसिला अल्हम्दुलिल्लाह आपके जामिअतुल अज़ीज़िया गुजरांवाला में भी नए अज़म के साथ शुरू किया जा रहा है। इसी कोर्स के इंचार्ज हज़रत मौलाना अल्लामा मोतीउल्लाह राशिद साहिब जो कि हमारे साथ मौजूद हैं, आइए इनसे दौरा तफसीर के अगराज़ व मकासिद जानते हैं। जी अल्लामा साहब, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लामा साहब, बहुत खुशी हुई आपका ये सुनकर कि जो आप दौरा तफसीर का सिलसिला तुलबा के लिए शुरू करते हैं ताकि छुट्टियां ज़ाया ना हो, उनको कीमती बनाने के लिए आपने एक सिलसिला शुरू किया है कोर्स के हवाले से। तो सबसे पहले जितनी भी हमारी ऑडियंस देख रही है उनको हमें ये बताना मकसूदी है कि ये दौरा तफसीर है क्या और इसके अंदर आप इन तुलबा को क्या पढ़ाते हैं। सवाल है कि भाई दौरा तफसीर क्या है। दौरा तफसीरुल कुरान दरअसल कुरान पाक की वो तफसीर जो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नहज पर है। कुरान की तफसीर तो लोग अपने तर्ज़ों में बड़े बड़े तरीके से बयान करते हैं, लेकिन हमारी कोशिश ये होती है कि अल्हम्दुलिल्लाह कि हम कुरान पाक की तफसीर कुरान पाक के साथ कर दें, कुरान पाक की तफसीर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस से करें, और कुरान पाक की तफसीर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबा हैं रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन, उनकी अक़वाल और उनके गुफ्तगू पर कर दें। तो हमारी भी यही कोशिश है कि कुरान पाक की तफसीर इन्हीं तर्ज पर पढ़ाई जाए, और ताकि इस तरीके के साथ तलबा, उलमा, फ़ुज़ला जो भी इस महफ़िल में शरीक हों, उनको कुरान पाक सही तरीके से तफसीर के साथ आना चाहिए। असल मकसद कुरान पाक की तफसीर के दौरों का यही होता है कि कुरान उस तर्ज पे आ जाए जिस तर्ज पर हमारे सलफ़ ने और हमारे बुज़ुर्गों ने पढ़ा सीखा, वही तरीक़ा लोगों तक पहुँचा दिया जाए। ये है दौरा तफसीरुल कुरान। जी अल्लामा साहब, बहुत ही ज़बरदस्त आपने जवाब दिया। यही सवाल हमारी अक्सर ऑडियंस करती है हमसे कि दौरा तफसीर का मकसद क्या होता है। तो अगला मेरा आपसे क्वेश्चन ये है कि क्या ये आम दुरूस कुरान और दौरा तफसीर में ये क्या फ़र्क है? हाँ, ये बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। कुरान पाक के जो दुरूस आम तौर पर उलमाए किराम बयान करते हैं, उसमें ये होता है कि चंद आयात कुरान की होती हैं, उनका तर्जुमा हो जाता है और तर्जुमे के साथ हल्की फुल्की तफसीर करके अपने तरीके तर्ज पर लोगों को बयान सुना दिया जाता है। लेकिन जो ये दौरा तफसीरुल कुरान होता है, ये होता है कि कुरान पाक की एक एक आयत नहीं, हर आयत में जो एक एक लफ्ज़ है उसकी तय को देख लेना और उसकी हकीकत तक पहुँच जाना। ये है कुरान पाक की इस तफसीर की नुमायाबी, खसूसियत भी है और दुरूस से अलग भी है। बस यही है कुरान पाक की वो तफसीर जो हमने उलमा तलबा को हर आयत के तहत पहुँचानी है ताकि कुरान पाक की असली मुराद उन तक चली जाए। अल्लामा साहब, बहुत ही ज़बरदस्त आपने गुफ्तगू फरमाई। लेकिन ये जो हमारी यंग जनरेशन है, ये कुरान से गहरी तासुर और गहरी समझ कैसे हासिल कर सकते हैं? किसी चीज़ को भी हासिल करने के लिए जद्दोजहद, कोशिश, मेहनत, तवज्जो, ये चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं। देखिए, ये कुरान पाक एक सफ़र है। आखिर कुछ तो वजह है ना कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि मैंने 7 साल लगाकर सूरत बकरा सीखी थी रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम से। बिल्कुल। या हज़रत अली का ये फरमान आलिशान कि मैं अगर चाहूँ सिर्फ सूरतुल फातिहा की तफसीर 10 ऊँटों के बराबर बोझ के साथ मैं तैयार कर सकता हूँ। तो इसमें बेहतरीन तरतीब ये है कि तलबा पहुँचें, सबक में आएँ, कुरान पाक खोलें, क्योंकि हमारा मरकज़ी नुक्ता ये होता है कुरान पाक को कुरान पाक के साथ समझा देना। एक एक आयत पर मुतअद्दिद आयात, तो ये उसी सूरत में समझ में आ सकता है कि बंदा सामने बैठा हो ना। बिल्कुल। और ताकि तलबा या उलमा या फुज़ला या नौजवान कोई अगर उनको उलझन पेश आए, वो उस्ताद से बराह रास्त गुफ्तगू करें, उनसे बात पूछें और उनसे मालूमात लें। तो इसके लिए बेहतरीन तरीका ये है कि इन उलमा को, तलबा को भर मौका यहाँ सबक में पहुँचना चाहिए, ताकि बावजू होकर जब हम कुरान पढ़ेंगे इंशाअल्लाह इनको अल्लाह ताला सबको समझ इनायत फरमाएंगे।
قرآن کی روح ان کو حاصل ہو جائے گی انشاءاللہ۔ جی علامہ صاحب بہت ہی زبردست، لیکن اگلا کویسچن ہمارا یہ ہے کہ یہ جو ہماری عام عوام ہے کیا یہ بھی اس دورہ تفسیر سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں یا صرف علماء اور طلباء اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ دیکھیے قرآن پاک ساری کائنات کے لیے اور ہر انسانیت کے لیے آیا ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا القرآن حجت لک و علیک، یعنی ہم لوگ جب میدان معاشر میں جائیں گے نا، ہر کسی کے ساتھ قرآن ہوگا، مولوی ہے، قاری ہے یا کوئی عوام پبلک کا بندہ ہے، تو اس قرآن پاک نے ہر کسی کے حق میں یا کسی کے خلاف گواہی دینی ہے۔ قال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا، یہ بھی ہر انسان کے لیے ہے۔ اس وجہ سے جب قرآن سبھی انسانوں کے لیے آیا ہے، اور حدیث پاک میں مسلم شریف کی روایت ہے، جس وقت انسان کو منکر نکیر سوال کرتے ہیں نا، تو وہ پوچھتے ہیں نا من ربک، تیرا رب کون ہے، تیرا نبی کون ہے، تیرا دین اسلام کیا ہے، تو جب وہ جواب دے دیتے ہیں نا تو پتہ کیا کہتے ہیں اس کو جواب میں، کہ ہمیں اس بات کا علم ہو گیا ہے قد قرأت القرآن، تو قرآن پاک پڑھا کرتا تھا۔ تو گویا کہ یہ تو ہر کسی کی ضرورت ہے، قرآن پاک ہر کسی کے لیے۔ اس وجہ سے اس قرآن پاک کا سے فائدہ حاصل کرنا صرف علماء پر بند نہیں ہے، یہ علماء ہیں، فضلاء ہیں، کالج یونیورسٹی کے طلباء ہیں، یا جو بھی ہے، یا کوئی بھی عوام پبلک میں ہے، مرد ہے، عورت ہے، جو بھی ہے، یہ قرآن پاک سب کے لیے، سبھی لوگ اس کا بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس وجہ سے اس کا فائدہ بھرپور ہر کسی کے لیے عام ہے۔ بہت زبردست جی علامہ صاحب، بہت ہی زبردست۔ اب یہاں تک تو ہماری پبلک کو بھی باتیں سمجھ آ چکی ہیں، لیکن اگلا کویسچن ان کا یہ ہے کہ اس دورے میں شریک ہونے کے لیے اگر کوئی اسٹوڈنٹ آپ کے پاس داخلہ لینا چاہتے ہیں تو ان کی کوالیفیکیشن کیا ہوگی، اس کے متعلق بھی آپ ہماری آڈینس کو بتا دیجیے۔ دیکھیے یہ جو قرآن پاک یا دین کی تعلیم ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا 7 سال کے بچے کو نماز کا حکم کر دو۔ فرمایا کہ جب بچہ پیدا ہو سب سے پہلے اس کے کان میں اللہ کا نام دے دو۔ یہ جو قرآن پاک کی تعلیم ہے، یہ جو دین اسلام کی تعلیم ہے، اس کے لیے کوئی سنتے نہیں چلتی، یہاں پر کوئی اسناد نہیں چلتی، یہاں پر صرف شوق چلتا ہے، جس کے لیے اللہ تعالیٰ رہنمائی کریں وہ لوگ یہاں دین کی طرف آ جاتے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ قرآن پاک کی تعلیم کے لیے ہر طرح کے افراد شامل ہوں، اور جو بالکل پڑھے لکھے نہیں ہیں وہ بھی آئیں، جو پڑھے لکھے ہیں وہ بھی آئیں، اور جو تعلیم یافتہ ہیں وہ بھی آئیں۔ ہاں البتہ یہ کہہ سکتے ہیں آپ کہ جس کے لیے جتنی اچھی تعلیم ہوگی اس کے لیے سمجھنا، افہام و تفہیم اتنا اچھا اور بہتر ہو جائے گا۔ لیکن قرآن پاک بہر صورت سبھی لوگوں کے لیے ہے، لیکن فائدہ ہر کسی نے اپنی اپنی طبیعت کے مطابق اس سے حاصل۔ بالکل ماشاءاللہ، بہت ہی زبردست۔ تو یہ بھی آپ ساتھ بتا دیں کہ آپ کے یہ دورہ تفسیر کا آغاز کب سے ہونے جا رہا ہے انشاءاللہ؟ دورہ تفسیر القرآن پاک کا آغاز انشاءاللہ 24 جنوری کو 24 جنوری کو اس کا آغاز ہوگا، اور 25 رمضان المبارک اختتام ہوگا۔ اور یہ بھی میں آپ کو ساتھ بتا دوں، دورہ تفسیر القرآن پاک میں جہاں ہم قرآن پاک کی تفسیر خوبصورت انداز میں لاتے ہیں، وہاں ہماری کوشش ہوتی ہے، چونکہ فتنوں کا زمانہ ہے، 10 سے 15 مضامین ہم ان کی تفصیلات بھی اپنے طلباء کے سامنے رکھتے ہیں، باقاعدہ ان کو قلم کرواتے ہیں، لکھواتے ہیں، تاکہ وہ مختلف مضامین پر بھی تیاری کر لیں اور ان کو یہ چیز بھی حاصل ہو جائے۔ انشاءاللہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس دورہ تفسیر کی خصوصیات میں نمایاں خصوصیت یہ چیزیں شامل ہیں۔ انشاءاللہ قرآن پاک کی تفسیر اچھے طریقے سے ہوگی، اور 24 جنوری سے آغاز کرے گی، 25 رمضان المبارک کو انشاءاللہ پورا قرآن پاک تکمیل ہو جائے گا اللہ تعالیٰ کے فضل سے۔ ناظرین، اگر آپ بھی اپنے بچوں کو صرف 2 ماہ کے قلیل عرصہ میں قرآن پاک کی تفسیر پڑھانا چاہتے ہیں تو ابھی جامعۃ العزیزیہ گوجرانوالے کی ایگزیکٹو ٹیم سے رابطہ کریں اور اس بابرکت سلسلے کا حصہ بن جائیں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔